अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबिया'i वल मुरसलीन सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलौ फतहना अलैहिम बाबन मिनस समा' फज़ल्लू फ़ीहि यअरुजून लक़ालू इन्नमा सुक्किरत अबसारुना लक़ालू इन्नमा सुक्किरत अबसारुना बल नहनु क़ौमुम मस्हूरून। वलक़द जअलना फ़िस्समाइ बुरूजन वज़य्यन्नाहा लिन्नाज़िरीन वहफ़िज़नाहा मिन कुल्लि शैतानिर रजीम इल्ला मन इस्तरक़स्समअ फ़अत्बअहु शिहाबुम मुबीन। वल अर्ज़ मददनाहा वअल्क़ैना फ़ीहा रवासिय वअंबतना फ़ीहा मिन कुल्लि शैइन मौज़ून। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। मर्दारिम बलूच राजे शेरदिलिम बच्चों शाहबानों के मातो गुहारो चुक्को औलादा आ कसाना की ईमान आरगी नहत आयन तबाही नसीबे ला युमिनून बिही हरचों पे करे हरच मोहब्बती नफरती मेहनती जोहदी हर ची पे करे हिच पहिच तना अंदाज़े के वलो फतहना अलैहिम बाबन मिनस समा अगर परेशान मां आसमान दरवाजे की हम पच पिकने व फ़ज़ल्लू फ़ीहि यअरुजून आसमान दरवाजा पचकनक बबन तो ई सर कपन तो बरवत हम आसमान हमोदर के बरवत हम हबरश ए नबी के वाकई तो अल्लाह बरहक के पैगंबर है वो अल्लाह ज़ात मेहरबान है अल्लाह तरवती कासिद करता हो मारा अल्लाह फरमाना मुताबिकती हम रहदारी खबर जूरगी चोशना उशा हमोदर के हम अगर सर बबन लक़ालू इन्नमा सुक्किरत अबसारुना हमोदर हम आइन खबर हमें शबीत के उशन मारा छम बंदनो कनक बूता मैं छम बंद कनक बूतेगा मैं छम माना सहर कनक बूता बल नहनु क़ौमुम मस्हूरून। गप इन्हीं के अल्लाह कासिद मारा मोजज़ा पेश दाश्ता पमा आसमान दरवाजा पच गप इसे के बल नहनु क़ौमुम मस्हूरून मां सहर बूतगी एक राज कौम करार के तरीके ए वाजकारा मारा सहर कोता बहुती हमें सहर जोर बरकता मारा आसमान सर गहता उमारे उशी की ब्याज मिली हम रहे ब्याह होती महबूद यला पे दे ब्याह होती रस्म रवाजा यला पे दे ब्याह मिली हमरा पे ए आयनी हाल है वो हकीकत हाल ए पे के वलक़द जअलना फ़िस्समाइ बुरूज कि मां आसमान आना तबक़ो बुर्ज या मंजिले पद दूबी मंजिल हन चुके कुरान करीम में गवाही है कि सबअ समावात वल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन तिबाक़ अल्लाह ज़ाते के पैदा के फरमाए तो जूड़ करता हफ्त आसमान छक पछक यक्की दो से चार पांच व ए आसमान के च दुनिया या आई मुशाहिदे भी इसी तरह हम अल्लाह रब्बुल इज्जत बाज़ राह और बंद भी
إيه كهكشان وإيه نظام چه إخلائی دنیا اتها چیزیں معلوماتی کہ پا بشریت اکتا و بستا آئین مقابلے ادا وہی چینے ہمیں پراہ و پہناداری زمین گوتی قسمہ قسمیں موسم وتی قطع متجاورات کے ہنچے چھنڈا کے وطمہ وطا ہورا زمین بالاتحادگی دنیا ہے ہمیں کوہاں مشہور ہوتی جتنے ملکے تاکہ دی جائے سورے کوہاں جائے سیاہ سیاہیں کوہاں شوزیں کوہاں وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا آسمان اتہا بازیں راہ و رہبند پیدا فرمائے تو آسمان طبقات انتہا وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ وما آسمان آرہا برہدار کرتا ڈولدار کرتا بچہ ہوگا شپانی نیمہ اگر کسی جاہی و ملک یا کہ شپے نیمہ در کے ڈرنا استاران بھی فمرکہ کی یکیوہ ڈولدار وحفظناها من كل شیطان الرجیم من اللہ یہ آسمان آرہا چہر پہ میں گلنتگی شیطانہ ہم محفوظ کو شیطان کے چمن اللہ رحمتاً گلی نا بے بہت کنک اللہ من استرق السمع بغیر ہمائے انچے ترتیبی کے شیطان نے یہ کروں بے کہ برت پچھی رکائی پہنچی مننا تو ہما اندازہ ہی کہ اللہ پاک آئینا واسے اتوانی بدا برتو حبری بدوزی بوش داری حبری چندو کی رسیتی آرہ چوتا خور کہیں بڑھے حبرو و ہمیں کہ پر دزی گوشدار کے خاطر رو فاتبعه شهاب مبین اسی رندہ کپی یک ہنچی کٹھنگی آسے یک ہنچی یک بحری و چھنڈے مبین گندگی بھی آپ شما گندے شپا آسمان ساری انگو سست آنگو سست ادھر اچھیا اللہ امرہ ہمیں فرشتیں کے شیطان نپا ہمیں استعمال والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون یہ آیتہ گو آدھے گی آیتہ انشاءاللہ دی میں دیوانتها شمع خدمتها سعادت حاصل کریں اللہ رب العزت کو تحیین درگوز کرنا صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ